खुशामदीद करते हैं एक नई किस्त इम्पैक्ट टुडे की। हम हैं मार्क और विक्टोरिया बॉलिंग, खुदा के कलाम के मुबश्शिर और उस्ताद। हम बहुत खुश हैं कि आपने फैसला किया कि आप हमारे साथ शामिल होंगे और खुदा के कलाम को गहराइयों से सीखेंगे, जो आपकी ज़िंदगी बदल देगा। जब आप इसे अपनी ज़िंदगी में ले लेंगे तो ये आपको खूबसूरत बुनियाद देगा हाँ, ईमान की। तो आप अपनी बाइबल लीजिए, कॉपी लीजिए, पेंसिल लीजिए और लिखिए ताकि आप इसे दोहरा सकें, ये अच्छा होगा। मैं आपको याद करवाना चाहती हूँ कि हमारी वेबसाइट पर जाएँ globalimpactministries.com। जब भी आप वहाँ जाएँ, वहाँ पर एक क्लिक कीजिए और वो आपको सीधा यूट्यूब की तरफ ले जाएगा। आप वहाँ तमाम इकसात की रसाई पा सकते हैं जो हमने अब तक रिकॉर्ड की हैं। या फिर आप लिंक की तरफ क्लिक कर सकते हैं जो आपको पॉडकास्ट की तरफ लेकर जाएगा और आप उसे सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट पर पार्टनर भी बन सकते हैं। आप जा सकते हैं और इसे कर सकते हैं। हम बात कर रहे थे तौबा के बारे में और आज हम उसको दिलचस्प करेंगे। तो हम क्या बात करने जा रहे हैं? पिछली बार हमने गुमराह बेटे के बारे में बात की थी और जो दिलचस्प था वो ये है कि गुमराह बेटे ने अपनी गुमराह जिंदगी से तौबा की और अपने बाप के घर वापस आया। लेकिन इस कहानी का दूसरा पहलू भी है जिसे यीशु मुखातिब कर रहे हैं, वो है इस बेटे के भाई की खुद पसंदी जो अपनी सारी नेकी पर भरोसा कर रहा था। और यीशु इसे भी मुखातिब कर रहे थे और ये बहुत दिलचस्प है क्योंकि वो दरअसल ये तमसील फरीसियों को सुना रहे थे जो उनसे वसूल जमा करने वालों और गुनहगारों के साथ वक्त गुजारने के बारे में सवाल कर रहे थे। तो तो ये वाकई एक बड़ा तसाद भी है जब आप कहानी को पढ़ते हैं। आप जानते हैं कि उसका एक बेटा था जिसने एक वाकई बड़ी गलती की और वो जैसे ही उसने तस्लीम उसने किया। तस्लीम किया, हाँ, वो अपने आप को सँभालता है, उसे तस्लीम करता है और अपने आप को बाप के रहम करम पर छोड़ देता है। रिश्ते के तमाम फ़वाइद बहाल हो जाते हैं और फिर आपके पास वो शख्स है जो कभी भागा नहीं। लेकिन क्या वो वाक़ई कभी शामिल था? वो फायदों से लुफ्त नहीं उठा रहा वो था। नहीं था, वो वहाँ रह रहा था, वो उस आदमी का बेटा होने के अमल से गुज़र रहा था, वो लुत्फ़अंदोज़ नहीं हो रहा था, जैसे एक चोगा, एक अंगूठी, एक मोटा ताज़ा बछड़ा। और अब वो गुस्सा है हाँ। जो दिलचस्प है क्योंकि काबिल ने अपने भाई हाबिल को इसलिए कत्ल किया क्योंकि उसे बाप से कबूलियत नहीं मिली थी, क्योंकि वो अपने कोशिश पर भरोसा कर रहा था और वो इस बात से खुश नहीं था कि हाबिल को कबूल किया जा रहा है और उसकी कुर्बानियां मुस्तरद की जा रही थीं। और वो दोनों और ये दोनों यीशु के ज़माने के मज़हबी लोगों की ऐसी वसी तस्वीर है। फहरीसी और सिदकों वो अपने मज़हब पर हाँ, वो बहुत फ़ख्र करते थे कि वो अपने जो मज़हब कुछ को भी कर लेकर। रहे हैं, सही कर रहे हैं। और दरअसल वो अपनी ही बातें बनाते थे हाँ, और वो उसी को वो आगे पैरवी करने के लिए देते थे और वो सोचते थे कि खुदा उनकी तरफ़दारी करेगा और वाक़ई ही ऐसा नहीं। यीशु मतलब कि उसने कहीं जगह पर कहा कि तू झूठा और झूठों का बाप है। उनके पास सब कुछ ज़ाहिरी तौर पर दुरुस्त था लेकिन उनके दिल नापाक थे। सब कुछ दिखावे के लिए था और दुनिया का हर मज़हब ऐसा ही है। लोग मकबूलियत हासिल करने की कोशिश करते हैं और वो ये दिखावा करते हैं, वो ज़ाहिरी तौर पर नेकी का मुज़ाहिरा करते हैं, लेकिन उनके दिल में बदनवानी है। और इसलिए हमें यकीनी बनना होगा और हमारे दिल खुदावन के सामने पाक हैं और हम इसे ऐसे करते हैं, हम तौबा करते हैं और हम यीशु के पास आते हैं। मैंने इसे यूं सुना, अगर अगर आप मसीह के पास नहीं आए तो आप पाबंद हैं। आप या तो मज़हब और खुद पसंदी से पाबंद हैं या गुनाह और गुमराह की ज़िंदगी से पाबंद हैं। ये एक या दूसरा है। अच्छी खबर ये है कि इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन से, आप बाप के पास घर वापस आ सकते और हैं आज़ाद और हों। आज़ाद हो सकते हैं। हालेलुया! चलिए आमीन। पढ़ते हैं इब्रानियों 9 बाब आयत 14। तो मसीह का खून जिसने अपने आप को अज़ली रूह के वसीला से खुदा के सामने बेऐब कुर्बान कर दिया, तुम्हारे दिलों को मुर्दा कामों से क्यों ना पाक करेगा ताकि जिंदा खुदा की इबादत कर।
तो मुर्दा अमल वो सब कुछ है जो मौत पैदा करते हैं। किसी भी किस्म का अमल या काम जो बेजान हो, चाहे वो गुमराह वाली जिंदगी हो, वो हमेशा मौत पैदा करेगी। गुनाह हमेशा मारता है, लेकिन खुदा की नज़र में मकबूलियत हासिल करने की कोशिश भी बेजान है। मुर्दा रसूमात तरकीब आप जानते हैं, ये दुआ 15 बार पढ़ें क्योंकि आपके रूहानी रहनुमा ने कहा। ये दुआ 15 बार पढ़ो और तुम माफ हो जाओगे। ये मुर्दा अमल है। ये सही है। या ये नजराना देना ताकि जानते हैं माफी हासिल की जाए और इस शख्स को अजाब से निकाला जाए। ये एक मुर्दा अमल है। आमीन। हमें मुर्दा अमल से तौबा करने की ज़रूरत है। इब्रानियों 6 कहता है ये मुर्दा अमल से तौबा के अकीदे के बारे में बात करता है। किसी भी किस्म का अमल जो बेजान हो, कोई भी चीज़ जो ज़िंदगी पैदा ना करे और दरअसल मौत पैदा करे। और आपके पास 2 मुख्तलिफ लोग हैं। तो जब आप उन्हें बाहर से देखते हैं तो आपको लगता है ये कि वही कर रहे हैं का काम, एक हाँ, जिसका मुर्दा काम है और एक का ज़िंदा। हाँ, ये और सही ये है। सब कुछ उस पर आता है कि वो काम किस किस चीज़ से निकल रहा है। क्या ये आपके दिल से खुदा की हाँ, तरफ ईमान से निकल रहा है? खुदावंद मैं तुझे देती हूँ खुदा, मैं तुझे दे रही हूँ, मैं इसको बो रही हूँ अपने पैसे को क्योंकि हाँ, मैं तेरे से प्यार करती हूँ और मेरा ईमान है कि तू मेरा ख़्याल रखेगा। हाँ, उसके बरकस मैं तुझे दे रही हूँ और ये मेरे गुनाहों को भी साफ़ करेगा सही, और ये नहीं होने वाला क्योंकि ये सही, मुर्दा काम है। ये सही है, ये ईमान से निकलता है, जो ईमान से नहीं है, वो वो गुनाह गुनाह है। है। और मैं इस आयत को दोबारा पढ़ूँगा, गौर करें। तू मसीह का खून जिसने अपने आप को असली रूह के वसीले से खुदा के सामने बेऐब कुर्बान कर दिया, तुम्हारे दिलों को मुर्दा कामों से क्यों ना ज़मीर पाक करेगा, ताकि ज़िंदा खुदा की इबादत करें। और मैं सोच रही थी कि खिदमत करना काम है। वो तुम्हारे दिलों को मुर्दा कामों से पाक क्यों ना करेगा, ताकि आप ज़िंदा खुदा की इबादत करें। हाँ, ये सही है। आमीन। आमीन। तो अगर आपका ज़मीर आपको परेशान कर रहा है, तो इसका एक ही तरीका है। आपको गुनाह से मुँह मोड़ना होगा, यीशु के पास आना होगा और उसका खून आपको पाक करेगा। हाँ, हालेलुया! हालेलुया! आमीन। आएँ देखते हैं बाइबल गलीतियों बाब 2 आयत 16 में क्या कहती है। तू भी ये जान कर के आदमी शरीयत के अमल से नहीं, रास्तबाज़ करार न देने का मतलब है आप कह सकते हैं नेक ठहराया जाना। तो मैं इसे दोबारा पढ़ता हूँ। तू भी ये जान कर के आदमी शरीयत के अमल से नहीं, बल्कि सिर्फ यीशु मसीह पर ईमान लाने से रास्तबाज़ ठहराता है। खुद भी मसीह यीशु पर ईमान लाए, ताकि हम मसीह पर ईमान लाने से रास्त बाज ठहराएं, ना कि शरीयत के अमल से। क्योंकि शरीयत के अमल से कोई भी बशर रास्त बाज ना ठहरेगा, नेक ठहराया नहीं जाएगा। आप इसे कमा नहीं सकते। आप कभी भी इतने अच्छे काम नहीं कर सकते कि गुनाह का दाग धो सकें और नेक ठहराए जाएं। इसीलिए यीशु आया। आप जानते हैं बहुत दफ़ा हम लोग उससे यीशु के बारे में बात करते हैं और वो कहते हैं वो जन्नत में जाएँगे या नहीं? तो मैं कभी-कभार उनसे ये सवाल पूछता हूँ, यीशु क्यों मरा? हमारे लिए हैरत की बात ये है कि कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट ने दोनों ने कहा कि हमें नहीं पता कि क्यों मरा। वो जानते हैं कि वो मरा, लेकिन ये नहीं जानते कि वो क्यों मरा। कमाल है। फिर मैंने उन्हें समझाया कि वो क्यों मरा। और फिर मैंने उनसे पूछा कि अगर आप अच्छा इंसान बनकर जन्नत कमा सकते हैं तो यीशु को आपके लिए क्यों मरना पड़ा? ये ज़बरदस्त सवाल है। आम आमीन। यीशु को मरना पड़ा क्योंकि हम खुद से नहीं कर सकते थे। हमें मदद की ज़रूरत थी, हमें कुर्बानी की ज़रूरत थी, हमें एक बर्रा की ज़रूरत थी जो हमारे गुनाह को दूर करे और यीशु खुदा का वो बर्रा बन गया जो दुनिया की बुनियाद से ज़बह किया गया। जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने यीशु को देखा तो उसने कहा, देखो खुदा का बर्रा जो दुनिया के गुनाह दूर करता है। ये आपका वाहिद उम्मीद है। यीशु आया और खुदा ने उस पर आपके सारे गुनाह, आपकी सारी नाकामियाँ
ڈال دیں اور اس نے اسے برداشت کیا اور اسے لے لیا۔ وہ اسے صلیب پر لے گیا اور اسے دور کر لیا۔ ہالےلویا، اور اسے صلیب پر ٹھوک دے گا یسوع آمین، مسیح کے ساتھ۔ ہالےلویا! مجھے یاد ہے کہ ہم دیکھ رہے تھے ایک خصوصاً ٹی وی شو، اور ایک گناہوں کا اقرار کر رہا تھا ایک پاسٹر کے ساتھ، اور اس نے کسی کا قتل کیا تھا کئی سال پہلے، اور وہ اچھا کام کر رہا تھا، در حقیقت وہ پولیس والا ہے۔ اس نے اس پادری سے پوچھا میں کیا کروں، مجھے بہت افسوس ہے اس آدمی کا جان لینے کا کیونکہ میں نے اس کی جان لی۔ اس پادری نے کہا لوگوں کی مدد کرتے رہو، صحیح کرتے رہو، تمہیں پتہ چل جائے گا جب تم نے کافی ادائیگی کر لی ہوگی، ہاں اور تم جانتے ہو کہ یہ خیالی ٹی وی شو ہے۔ میں نے اور مارک نے سوچا یہ اس کا غلط جواب تھا، ہاں، اور اس معاملے میں لوگوں کی مدد کرنا اور اچھے کام کرنا سب سے بے فائدہ یہ کام صحیح تھا، ہے۔ کیونکہ مدد کرنا اور اچھے کاموں کو کرنا آپ کے گناہوں کو نہیں دھو سکتا، یہ گناہ کا داغ ہے۔ آمین۔ گناہ کے داغ صرف یسوع کے خون سے دھل سکتا ہے۔ جب آپ توبہ کرتے ہیں تو اس کا خون آپ کو دھو کر صاف کر دیتا، اور پھر ایمان سے بھرے ہوئے دل سے تم لوگوں کی مدد کرتے ہو ہاں، اور بھلائی کرتے ہو، اس لیے نہیں کہ آپ کفارہ ادا کریں ہاں، بلکہ آپ خدا سے محبت کرتے ہاں، ہیں۔ صحیح اس ہے۔ نے آپ کو پاک کیا اور نیا بنایا۔ ہالےلویا۔ آمین۔ تو رومیو 3 باب اور اس کی 20 آیت، ہم اس کو 20 سے 24 آیت تک پڑھیں گے۔ کیونکہ شریعت کے عمل سے کوئی بشر اس کے حضور راست باز نہیں ٹھہرے گا، اس لیے شریعت کے وسیلہ سے تو گناہ کی پہچان ہوتی ہے، مگر اب شریعت کے بعد خدا کی ایک راست بازی ظاہر ہوئی جس کی گواہی شریعت اور نبیوں سے ہوتی ہے، یعنی خدا کی وہ راست بازی جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب ایمان والوں کو حاصل ہوتی ہے، کیونکہ کچھ فرق نہیں، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہوئے، مگر اس کے فضل کے سبب سے اس مخلصی کے وسیلہ سے جو مسیح یسوع میں مفت ہے راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں۔ ہالےلویا۔ فضل کے سبب سے مفت راست بازی، آمین۔ بالکل اسی طرح جیسے مصر بیٹا واپس آیا ہاں، اور اس نے توبہ کی اور اس کے باپ نے آزادی سے قبول کیا، بالکل، تو جیسے آپ پڑھ رہے تھے میں نے اگلی آیت دیکھی، آگے بڑھیں اور اسے پڑھیں۔ اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہوتا، جو گناہ کے پیشتر ہو چکے تھے اور جس سے خدا نے تحمل کر کے طرح دی تھی ان کے بارے میں وہ اپنی راست بازی ظاہر کرے، بلکہ اسی وقت اس کی راست بازی ظاہر ہو تاکہ وہ خود بھی عادل رہے اور جو یسوع پر ایمان اس کو بھی راست باز ٹھہرانے والا ہو۔ یسوع میں آمین۔ اب آمین۔ دیکھیں، یسوع کفارہ کی قربانی بن گیا۔ کفارہ ایک لمبا خوبصورت لفظ ہے جس کا مطلب ہے تسلی۔ کفارہ کی قربانی دوسرے لفظوں میں خدا پر رحمت کرنے والا قابل ہوا، کیونکہ اپنی عدالت میں اس نے اپنے بیٹے کو سزا دی تاکہ آپ کو سزا نہ بھگتنی پڑے۔ وہ عادل ہے اور وہ ہر ایک شخص کو جو اس پر ایمان رکھتا ہے، جو اس نے ابھی کہا، ہاں، آمین۔ میں آمین، تجھ پر ایمان رکھتا ہوں یسوع کہ تو نے وہ سزا لی جو میں نے سہنی تھی، اور اس لیے میں آزاد ہوں، اس ہالےلویا، لیے میں معاف کیا گیا ہوں۔ ہالےلویا، خدا ہاں، کامل ہے، یہ خوبصورت ہے۔ دیکھیں، وہ صرف ہم پر رحمت نہیں کر سکتا تھا، اسے سزا ادا کرنی تھی، کسی کو سزا ادا کرنی تھی، ورنہ وہ عادل رہنا چھوڑ دیتا۔ تو اس نے ایک راستہ نکالا، اپنے بیٹے کو جس نے انسانی جسم میں خود کو ڈھانپ لیا۔ اور تم جانتے ہو ہم کہتے ہیں کہ اس نے راستہ نکالا، خدا کو ایک مسئلہ تھا یا صحیح، کچھ بھی، اس نے راستہ ڈھونڈنا تھا، ہاں، لیکن بائبل کہتی ہے کہ یسوع وہ برا ہے جو دنیا کی بنیاد سے ذبح کیا یہ گیا۔ صحیح ہے، اس کا مطلب جب خدا نے تخلیق کیا آدم اور حوا کو، سب کچھ شروع میں وہ جانتا تھا کہ مجھے اپنے بیٹے کو ان کے لیے دینا ہاں، ہے، اور اس نے کسی بھی طرح کیا، اس نے کیا۔ اور اس نے کیا۔ ہالےلویا۔ ہالےلویا، افسیوں 2 باب کو سنیں، یہ وہاں واقعی اچھی طرح ختم کرے گا۔ افسیوں 2 باب آیت 8، 9 اور 10 غور سے سنیں، کیونکہ تم کو ایمان کے وسیلے سے فضل ہی سے نجات ملی ہے، اور یہ تمہاری طرف سے نہیں، خدا کی بخشش ہے، اور نہ عمل کے سبب سے، تاکہ کوئی فخر نہ کرے، کیونکہ ہم اسی کی کاراگری ہیں اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے
مخلوق ہوئے جن کو خدا نے پہلے سے ہی ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا۔ ہاللویا، تو ہم اچھے کام کرنے سے نجات نہیں پاتے، ہم اس فضل پر ایمان سے نجات پاتے ہیں جو اس نے اپنے بیٹے کی موت کے ذریعے ہمارے لیے فراہم کیا۔ لیکن جب ہم اس کے بیٹے کی موت پر ایمان لاتے ہیں، اس کا خون ہمیں پاک کرتا ہے، ہمارا مجرم ضمیر ہٹاتا ہے، ہمیں نیک ٹھہرایا جاتا ہے، ہم مسیح یسو میں پیدا کیے جاتے ہیں، ہم اس کی کاراگری بن جاتے ہیں اچھے کاموں کے لیے۔ آمین، آمین۔ ہاللویا، تو اب ہم اچھے کام کر رہے ہیں، اس لیے نہیں کہ ہمیں مقبولیت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ہم اچھے کام اس لیے کر رہے ہیں ہاں، کیونکہ ہمارے پاس مقبولیت ہے، اب یہ ہماری فطرت ہے، ہم اچھے کام کرنا پسند کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس کی فطرت ہمارے اندر ہے، آمین، اس کی محبت ہمارے اندر ہے، اس کی راست بازی ہمارے اندر ہے۔ یسوع مسیح پر ہمارے ایمان کی وجہ سے ہم یسوع مسیح میں بالکل نئی مخلوق ہیں۔ ہاللویا، آمین۔ آمین، خدا کی شریعت کا مقصد یہ دکھانا ہے کہ آپ کو ایک نجات دہندے کی ضرورت ہے، اور اگر آپ شریعت کو منانے کی کوشش کرتے ہیں خدا کی نظر میں مقبولیت حاصل کرنے کے لیے، اگر آپ پوری شریعت مانتے ہیں اور ایک نقطے میں چوک جاتے ہیں تو آپ پوری شریعت کے مجرم ہیں۔ آمین۔ شریعت کا مقصد یسوع کی طرف راستہ دکھانا ہے، آپ خود سے یہ نہیں کر سکتے، یسوع نے یہ آپ کے لیے کیا۔ ہاللویہ۔ خداوند کی تمجید ہو۔ اور ہم اس کے لیے بہت شکر گزار ہیں۔ ہاں، آمین۔ اب غور کریں، آمین، فضل سے تم نجات پاتے پاتے ہو۔ ہو، نجات کا لفظ یونانی لفظ سوزو ہے، اس کا مطلب ہے نجات یافتہ، آزاد کیا گیا، شفا یافتہ، مکمل کیا گیا، محفوظ کیا گیا۔ فضل سے اور جو یسوع نے ہمارے لیے کیا، ہم اس قربانی پر ایمان کے ذریعے نجات پاتے ہیں، آپ اس قربانی پر ایمان کے ذریعے شفا پاتے ہیں، آپ مکمل ہوتے ہیں، آپ آزاد ہوتے ہیں، آپ نئے بن جاتے ہیں۔ یا ہاللویہ۔ آپ کو نئی زندگی ملتی ہے خدا کا شکر ہو۔ کیونکہ اس قربانی پر آپ کا ایمان۔ آمین۔ آمین، اگر آپ نے کبھی یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا، اگر آپ نے کبھی اس کی قربانی پر اپنے لیے بھروسہ نہیں کیا، آج وہ دن ہے کہ ابھی یہ کریں، آمین، اپنے طور پر کریں، کہ کوشش کریں، سے توبہ کریں، خود پسندی سے توبہ کریں، جنت تک اپنا راستہ کمانے کی کوشش سے توبہ کریں۔ یہ آپ نہیں کر سکتے۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں انجیل کے لیے، میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں خداوند یسوع مسیح کے ایمان کے لیے۔ یہ واحد ایمان ہے جو آپ کو گناہوں کی معافی کی مضامت دیتا ہے۔ اس کے بارے میں سوچیں، ہر دوسرے فرقے یا کسی دوسرے مذہب کے ساتھ یہ ہمیشہ اندازہ لگانا ہے، میں امید کروں گا، میں پوری کوشش کروں گا، میں کافی اچھے کام کروں گا اور امید ہے کہ اوپر والا مجھے قبول کرے گا۔ نہیں، نہیں، اگر آپ اس پر جی رہے ہیں تو آپ تباہ ہو جائیں گے، آپ ہمیشہ کے لیے گم ہو جائیں گے۔ لیکن اچھی خبر ہے، قیمت ادا کی جا چکی ہے، دروازہ کھول دیا گیا ہے، اس کا نام یسوع ہے، یسوع اس ہے۔ کے ذریعے چلیں اور آپ نجات پائیں گے، آپ شفا پائیں گے۔ اگر آپ نے اس چیز کے لیے کبھی دعا نہیں کی کہ آپ یسوع کو قبول کرتے ہیں اور آپ ایسا اب بھی کرنا چاہتے ہیں، مارک ہمارے لیے دعا کریں گے، ہم اپنے دلوں کو کھولیں گے اور یسوع کو اپنے دلوں میں لیں گے جو آمین، ہمارا نجات دہندہ بچانے والا ہے۔ آمین۔ پیارے باپ خدا، پیارے باپ خدا، میں یسوع کے نام میں آتا میں ہوں، یسوع کے نام میں تیرے پاس آتی ہوں، میں تیرے پاس آتا ہوں، میں تیرے پاس آتی ہوں، تسلیم کرتے ہوئے تسلیم کرتے ہوئے میرا جرم میرا جرم اور میری بے بسی، اور میری بے بسی، میں خود کو نجات نہیں دے میں سکتا، خود کو نجات نہیں دے لیکن سکتی، آپ کا بیٹا یسوع لیکن آپ کا بیٹا وہ یسوع قربانی بن کر آیا وہ قربانی بن کر اور آیا اس نے اپنا خون بہایا، اور اس نے اپنا خون میں اس بہایا۔ پر ایمان لاتا میں اس ہوں، پر ایمان لاتی میرے ہوں، گناہوں کے لیے مرا میرے گناہوں کے لیے مرا اور وہ جی اٹھا۔ اور وہ جی اٹھا۔ میں اپنا سارا ایمان اس پر رکھتا میں ہوں، اپنا سارا ایمان اس میں پر اس پر رکھتی ہوں، پورا بھروسہ کرتا ہوں، میں اس پر پورا بھروسہ کرتی ہوں۔ وہ مردوں میں سے جی وہ اٹھا، مردوں میں سے جی اٹھا، اپنے جواز کے لیے اپنے جواز کے لیے میں اقرار کرتا میں ہوں، اقرار کرتی ہوں، یسوع یسوع خداوند ہیں، خداوند ہے، وہ میرے خداوند ہیں، وہ میرا میں اسے خداوند ہے، قبول کرتا ہوں، میں اسے قبول کرتی اپنے ہوں، نجات دہندہ اپنے نجات دہندہ پیارے یسوع، پیارے یسوع۔ آئیے آئیے میرے اندر رہیے، میرے اندر رہیے، مجھے دھو کر صاف مجھے کیجیے، دھو کر صاف میرے کیجیے، سارے گناہوں کو، میرے سارے میری ساری گناہوں کو، شرمندگی میری کو، ساری شرمندگی ساری کو، بے چینی ساری بے میں چینی اپنی زندگی آپ کو میں دیتا اپنی ہوں زندگی آپ کو دیتی ہوں ابھی اسی وقت، ابھی اسی اور میں وقت، شکریہ اور کرتا میں ہوں، شکر ادا آپ نے مجھے کرتی ہوں بچایا۔ آپ نے مجھے بچایا۔ آمین۔ ہاللویہ، خدا ہاللویہ۔ کی خدا ان تمجید کا ہو۔ شکر کرتا ہوں، خدا ان آپ سے کہتا ہوں انہیں شفا دے،
जिन्हें शिफा की ज़रूरत है, उन्हें उनके सर से लेकर पाँव के एड़ियों तक शिफा दे। मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ ऐ बाप, तेरी मोजज़ाती ताकत यीशु के नाम में उनके जिस्मों में बह रही है, यीशु के नाम में। ऐ खुदावंद, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तेरे लोग निजात पा रहे हैं, लोग शिफा पा रहे हैं, लोग यीशु के नाम में मज़हबी खुदा का गुलामी से शुक्र हो। आज़ाद हाँ, हो रहे यीशु के हैं। नाम में। आमीन। आमीन। हालेलुया। अगर आपने ये दुआ की और अपना निजात दहिंदा यीशु को कबूल किया है, और या फिर आप जानते हैं कि खुदा ने आपके जिस्म में एक मौजज़ा किया है, शिफा को कबूल हाँ, किया है, आप जानते हैं खुदा आपकी ज़िंदगी में काम कर रहा है, मैं चाहती हूँ कि आप हमें कॉल करें। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, कोई आपका इंतज़ार कर रहा है ताकि वो आपसे सुने। हम पुरजोश हैं। खुदा आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़े काम कर रहा है। अगर आपने किसी को कबूल कर लिया है तो आप एक नई मखलूक हैं। पुरानी चीज़ें जाती रहीं और देखो वो नई हो गई। आपके गुनाह साफ किए गए हैं। हालेलुया। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे। Tell us what happens with your daughter. Gana ne jol Martha, maleng majol. Her name is called Martha Malem Machon. Mandien kan to anya jol Mary, ayak. The name of our child is called Mary Ayak. Ayak na urun ka diak. Iyo kon nam penya na gan do aga tinga yo kon. Our child has 3 years that she has been convulsing. Ache ke dien wil do kwa je dien mu. Having epileptic seizures. It has been continuing, there is no break. Lo ba bangen ba. Kubijual. Every day, throughout daily. Not even just 1 hour, but throughout every day. E kon penya kujin nom chale ten na kini kalam gala churuna. Even her head cut down and a lot of injuries in her body. Yende nanga ko ga do ten na kulo tu ga kulo ba ne ten ka do jane du de medan ne ten ka de ga chiti. If there are people here who could see her on last Monday, they would see how she has been controlling this one with convulsion. When I go to Gagalan, Van, and a feeling in the equipment when I get by you. And from that day, Monday, she brought her here. That this is top up to today, she has never convulsed. And this is the first of its kind in the history of this kind. Hallelujah. Amen. So she had this for 3 years. Really, Garudu, Gadia. For the last 3 years, this child has been convulsing every day through every 1 hour. You should identify through the injuries here. These are all wounds from falling off constantly. This is even like up to last Sunday. It has been continuing. Only that this is stopped on Monday. Throughout the day, all the day. Yeah. You could see. Wow. Wow. Every point of her joint, you could see there is a lot of wound. They have sold a lot of cows to follow up the treatment. But all these cows have been sold for nothing. But from Monday up to today is Thursday and tomorrow will be Friday when the child has been free. Hallelujah. Hallelujah. This is beautiful. God is good. Amen. Amen. Jesus is wonderful. It pays to serve Jesus. Hallelujah. I think she's wondering why I have white skin. Yeah, I think I got way down here, Lord. Today, no, today, let's say another 10 days without
That is hilarious. That's wonderful. Father, I thank you for this beautiful child. Thank you that you have set her free. We speak your blessing on her, and we thank you, you heal her body where she's been wounded. All the skin will be normal, the wounds are leaving, and she is whole. And Jesus is Lord in this household. In Jesus' name, amen. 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 Praise God. Praise God. God bless you. Hallelujah. Amen. That's beautiful. Amen. Jesus sets the captives free. Yeah, you are quite